बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिजनेस प्लान्स में एक और कारोबारी वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जी तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा एक कारोबार जो है परफ्यूम बनाने का। दोस्तों, परफ्यूम बनाना इंतहाई आसान, और जब आपको मैं इसका प्रॉफिट मार्जिन बताऊंगा तो आपके होश उड़ जाएंगे कि इतना प्रॉफिट है इसमें। इस कारोबार में 1000% से ज्यादा इनकम है। इनके हम कहते हैं ना कि जी 100% मुनाफा है इस कारोबार। 100% नहीं, इसमें 1000% मुनाफा है। परफ्यूम बनाना इंतहाई आसान है, सिर्फ आप लोगों को करना क्या है कि इसके बेसिक्स जान लें। इस वीडियो में मैं आपको कोई लंबे चौड़े फार्मूले नहीं बताऊंगा, कोई लंबी बातें नहीं बताऊंगा, क्योंकि हर बंदे की अपनी चॉइस है। मैंने जो परफ्यूम बनाया है जरूरी नहीं कि वो आपको भी पसंद है। मैं कहूँ जी इतना ये ऑयल डालें, इतना ये ऑयल डालें, आप लोग कहें कि बिजनेस ब्रेन्स वालों ने हमें फार्मूला ही सही नहीं बताया, इसकी स्मेल नहीं ऐसी, हमें तो पसंद नहीं आई, तो ये बात गलत है। क्योंकि मेरे दोस्त, मेरे टीचर, मेरे रहनुमा, और जिनसे मैं ये फार्मूलाज लेके ट्राई करता हूँ और उसके बाद आपके साथ शेयर करता हूँ यूट्यूब पे, उन्होंने मुझे ये सिखाया ही नहीं है कि आप किसी को गलत रास्ता दिखाएं। मैं आपको इसके बेसिक्स बता दूंगा, बुनियादी चीजें। आप उन बुनियादी चीजों को जब जान जाएंगे तो आप खुद एक अच्छा परफ्यूम बना सकते हैं और उसको मार्केट में सेल करके खूब सारा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, बुनियादी चीजों में ये है कि मैं आपको परसेंटेज बता सकता हूँ कि इसमें फिलर की परसेंटेज आपने क्या रखनी है, इसमें आपने बेस की परसेंटेज कितनी रखनी है, और इसमें आपने वाटर यानी कि पानी की परसेंटेज कितनी रखनी है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ फिलर क्या है। आप जब कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी चीज तैयार करते हैं तो उसमें सबसे ज्यादा कोई चीज डाल देते हैं, कोई भी इंग्रेडिएंट ज्यादा डालते हैं। उसकी वजह क्या होती है? उसकी वजह होती है किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस को कम करना, उसके वॉल्यूम को बढ़ाना। ये फिलर्स की खुसूसियत होती है, इसीलिए फिलर्स यूज होते हैं। इसको फिलर्स और बिल्डर्स भी कहा जाता है। लिक्विड चीजों में वाटर फिलर के तौर पे यूज होता है। हम डिटर्जेंट्स लेते हैं तो पाउडर डिटर्जेंट पे सोडा ऐश फिलर के तौर पर इस्तेमाल, उसको वॉल्यूम प्रोवाइड करने के लिए और उसकी कीमत को कम करने के लिए। अब परफ्यूम में आपको बिल्डर के तौर पे या फिलर के तौर पे एक चीज केमिकल चाहिए, वो है इथेल अल्कोहल। इसको परफ्यूमर्स अल्कोहल भी बोला जाता है। बेंजेल अल्कोहल इसलिए मैं प्रेफर करूंगा क्योंकि बेंजेल अल्कोहल एज ए प्रिजर्वेटिव भी अच्छा है। वो अल्कोहल जब आप यूज करते हैं तो आपकी प्रोडक्ट ज्यादा अरसे तक महफूज रहती है। बेसिकली हमें ये दो अल्कोहल ही परफ्यूम बनाने के लिए चाहिए, इथेल अल्कोहल और बेंजेल अल्कोहल। इसके बाद आते हैं हम बेस पे। दोस्तों, जब हम कोई क्लोन तैयार करते हैं तो उसमें हमने बेस की मिकदार रखनी है 3 से 5 तक, यानी कि 100 ml में 100% में हमने 3 ml से 5 ml या 3 to 5 ml तक क्लोन में हमने बेस की मिकदार रखनी है। फिर आ जाता है हमारा नॉर्मल आम, जिसे जुबान में हम कहते हैं परफ्यूम। परफ्यूम्स में बेस की तादाद ज्यादा होती है, ये हम 5 से 10% तक भी ले जा सकते, 10%। अब आपको मैं बताता हूँ कि बेस क्या है। बेस खुशबुओं या एसेंशियल ऑयल्स का एक ब्लेंड है। आपने अपनी मर्जी से 5-7 किस्म के ऑयल ले लें, उनकी मिकदार ऊपर नीचे करके देखें, जो खुशबू आपको पसंद आती है और आपको लगता है कि अगर हम इस खुशबू को मार्केट में लेके जाएं तो ये खुशबू लोगों के मन को भाएगी, लोग इसे खरीदेंगे, तो वो आपने ब्लेंड या बेस कंपाउंड कह लें, आपने वो कंपाउंड तैयार कर लेना है। जब आपका वो कंपाउंड तैयार हो गया तो आपका मुश्किल हिस्सा तकरीबन सारा कंप्लीट हो गया। आपने अब उसको और कुछ नहीं करना, सिर्फ उसमें अल्कोहल डालना। क्लोन में आपने 95% अल्कोहल डाल लेना है और परफ्यूम में आपने तकरीबन 90% डालना है अल्कोहल। इसीलिए मैंने आपसे ये सारी चीजें डिस्कस कर दी हैं कि आपको परफ्यूम कैसे बनाना है। आपने परफ्यूम में कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ वो अपनी खुशबुओं का ब्लेंड तैयार करना है, वही आपकी बेस है।
پھر اس میں آپ نے فلر ڈالنا ہے اور آپ کی پرفیوم تیار ہے. اس لیے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا آپ بینزیل الکوہول ڈالیں. ویسے تو اس میں آئسو پروپیل الکوہول بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا آپ بینزیل الکوہول ڈالیں، کیونکہ بینزیل الکوہول آپ کے پرفیوم کو ڈیوریبل بھی بنائے گا. جب آپ پرفیوم کپڑوں پہ لگائیں گے تو اس کی خوشبو دیر تک رہے گی. اور پھر اس کے بعد ایڈیٹیوز آ جاتے ہیں. ایڈیٹیوز مائنر بھی ہو سکتے ہیں. ایڈیٹیوز میں ہے ایک DPG، ڈو پروپلائن گلیکول. یہ ایڈیٹیو آپ 1% سے لے کے 2% تک ایڈ کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں نے جو پرفیوم تیار کیا ہے اس کے اندر میں نے تقریباً 7% آئل بیس ڈالی ہے، اسینشیل آئل کی، یعنی کہ وہ بیس ہی میں نے تیار کی. اس میں بعد میں نے فلرز ڈال لی اور پھر 97% الکوہول ڈال کے، بینزیل الکوہول ڈال کے میں نے فنش کر دیا. میں نے اس میں کوئی بھی ایڈیٹیو نہیں ڈالا، کوئی بھی واٹر نہیں ڈالا، پانی نہیں ڈالا، کوئی بھی اس میں اور چیز نہیں ڈالی. اور وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں وہ کس کلر کا یا کیسا تیار ہوا. یوٹیوب پہ خوشبو تو میں آپ کو نہیں سکھا سکتا. اب رہ جاتی ہے پرفیوم کی بوتلوں کی بات. دیکھیں میں نے جو ایسٹیمیٹ لگایا، میں نے جو پرفیوم بنائی اس کے ایسٹیمیٹ کے مطابق میں بتا رہا ہوں تقریباً 300 سے لے کے آپ کو 340 روپے لیٹر پرفیوم کاسٹ کرتی ہے. اس کے بعد میں نے جب پرفیوم کی ایک بوتل گھر میں جو پڑی تھی میں نے دیکھی وہ کتنے ml کی ہے، تو وہ تقریباً 100 ml کی تھی، یعنی کہ تقریباً 3800 روپے کی وہ پرفیوم ڈالی. اب اس کی بوتلیں میرے بھائی آپ مارکیٹ میں چلے جائیں آپ کو بے انتہا اور اعلیٰ کوالٹی کی بوتلیں مل جائیں گی اور نت نئے ڈیزائنز کے ساتھ ملیں گی. وہ بوتل میرے خیال میں 26 روپے سے لے کے سب سے جو کم کوالٹی کی بوتل ہے وہ 26 روپے سے لے کے آپ کو تقریباً 800 روپے تک کی بوتل ملے گی 100 ml کی. آپ مارکیٹ میں چلے جائیں اپنی مرضی کی بوتل خریدیں، یعنی کہ اگر 38 روپے کا پرفیوم ہمیں کاسٹ کر رہا ہے تو ہم اس کے اوپر 2 روپے کا کوئی لیبل وغیرہ اسٹیکر وغیرہ لے لیں اور لگا لیں تو یہ ہمارا کاسٹ کر گیا. چل 60 روپے کی ایک اچھی بوتل لے لیں ہم تو 100 روپے میں ہمیں یہ کاسٹ کرے گا. کاسٹ کرنے کے بعد اگر آپ کی پرفیوم کی جو کوالٹی اچھی ہے پھر تو آپ 2-4 بندوں کو دے کے چیک کروائیں کہ لوگوں کو پسند آتی ہے یا نہیں. تو اگر تو آپ کے وہ بلینڈز اچھے ہیں، آپ کی بیس اچھی ہے، پرفیوم کی خوشبو اچھی ہے، پھر تو آپ اس کا بے شک ریٹ 1500 روپے رکھیں، سیل ہوگی. اور اگر اس کو یعنی کہ آپ 10 بندوں کو دیتے ہیں یا 4 بندوں کو دیتے ہیں تو اس میں 2 اس کو 100 قرار دیتے ہیں اور 2 کہتے ہیں کہ جی اچھی ہے. یا ان کے ریئیکشن آپ دیکھیں کہ وہ آپ سے کیسا ریئیکٹ کرتے ہیں آپ کی پرفیوم کو لگانے کے بعد یا آپ کی پرفیوم کو سونگھنے کے بعد. پھر آپ اس کی کاسٹ مینیج کر لیں. اس ٹائم جو سب سے گھٹیا اور سب سے گھٹیا تو میں نہیں کہوں گا، ظاہر ہے انہوں نے بھی اپنی مرضی سے خوشبو تیار کی، مجھے تو اچھی لگی، اتنی اچھی نہیں لیکن اچھی لگی. وہ سب سے کم جو کاسٹ میں آئی وہ 320 روپے کی مجھے ملی 100 ml. اب آپ خود دیکھ لیں، ایک آپ اچھی سی بوتل لیں فار ایگزامپل 150 روپے میں بھی آپ کو کاسٹ کر جائے 50 روپے 40 روپے کی آپ کو پرفیوم کاسٹ کر رہی ہے ود لیبل. آپ 100 روپے کی بوتل لے لیتے ہیں 140 پہ کاسٹ کر جاتی ہے اور وہ 320 میں بکتی ہے. پروفٹ ریشو آپ کو دیکھ لیں مور دین 100%، کیونکہ 140 کے ساتھ اگر 100% لگایا جائے تو 280 روپے بنتا ہے. مور دین 100% اس میں پروفٹ ہے. پھر اس کے بعد پرفیوم آپ نے چیک کروائی 10-12 لوگوں کو، آپ کو لگا کہ یہ بہت اچھی ہے تو آپ اس کی 500 روپے قیمت رکھ دیں تو آپ کی 500 روپے میں بھی سیل ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کو بلینڈز کی بھی انفارمیشن دوں گا. میں نے کون کون سے لیے آئلز، اسینشیل آئلز اور اس میں ایڈ کیے اور یہ میں آپ کو تھوڑا بہت بتاؤں گا. آپ بھی لے لینا، ٹرائی کر لینا، اگر آپ کو اچھے لگے تو آپ ضرور اس کو بنائیں. میں وقتاً فوقتاً اگلی ویڈیوز میں جو میرے پاس بلینڈز آئیں گے یا جو میں ٹرائی کیا کروں گا مجھے اچھے لگا کریں گے، میں انشاءاللہ وہ بلینڈز کے فارمولے یعنی کہ اتنے ml میں نے فلاں آئل ڈالا، اتنے ml میں نے فلاں آئل ڈالا، اتنے ml
वो सारा मैं आपसे शेयर कर दिया करूंगा। आप आगे बनाएं, इसको बेचें और इससे मुनाफा कमाएं। आइसोप्रोपेल अल्कोहल 240 रुपए लीटर है, इथेल अल्कोहल 260 रुपए लीटर है, और बेंजील अल्कोहल मैंने अब तो नहीं, काफी अरसा पहले मंगवा के मैंने तो किसी और पर्पस के लिए रखा था, लेकिन फिर भी आपको बता दूं गालिबन 300 के आगे पीछे है के पर लीटर। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो लाइक कमेंट जरूर करें, इसमें कंजूसी ना करें, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। छोटा सा चैनल है, कोई बात नहीं, थोड़े से आपकी जगह लेगा दिल में, शायद नई वीडियोस आए तो वो आपके किसी काम के निकला। अल्लाह आपको ढेर सारी खुशियां, कदम कदम पे कामयाबियां अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। अल्लाह।